बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अमेरिका के सदर ने परसों ये ऐलान किया था कि जो कल रात गुजर गई है, यानी गुज़श्ता रात को अमेरिका का जो वफ्द है जिसमें जेडी वेंस उनके नायब सदर हैं, वो इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। गुज़श्ता रात भी गुजर गई, अब नए दिन का आगाज हो चुका है। इस लम्हे तक भी अमेरिका का वफ्द पहुंचा भी नहीं है और अमेरिका का वफ्द रवाना भी नहीं हुआ। वो रवानगी क्यों नहीं हो पा रही यार, ये रुकावट क्या है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको इस तमाम अमल के जरिए, चूंकि पाकिस्तान के हवाले से अब से थोड़ी देर पहले अल अरेबिया ने ये दावा किया है पाकिस्तान के सोर्सेज को क्लेम करते हुए कि जो ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात हैं वो शेड्यूल के ऐन मुताबिक होंगे। और मैंने आपको कल बताया था कि इस्लामाबाद से मालूमात ये आ रही हैं कि जनाब देखिए सूरत हाल कुछ यूं है कि चीज़ें इन लाइन हैं। लेकिन आज ज़रा तबसरा अल जज़ीरा का सुने, उसके बाद खबरें दूंगा। अल जज़ीरा लिखता है कि इरानियंस बिलीव इट इज़ ट्रम्प हु इज़ रियली इन नीड ऑफ निगोशिएशंस। चूंकि ईरान ये समझता है वो जंग जीता हुआ है, तो उनके मुताबिक कि उनको ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये अमेरिका की मजबूरी या ज़रूरत है कि ईरान उनके साथ बातचीत करे। दूसरा, आज इंटरनेशनल मीडिया ये लिख रहा है कि अमेरिका का जो ख्याल है कि उसको फौजी बरतरी हासिल है, वो उस फौजी बरतरी को मुज़ाकरात की टेबल पर या सिफारतकारी की सूरत में ट्रांसलेट नहीं कर पा रहा। अच्छा, अब ये तो हो गई एक बात। हो क्या रहा है, ईरान ने आखिर ऐसा क्या किया है जिसकी बुनियाद के ऊपर इस प्रॉब्लम बनी हुई है। मैं दो बयानात आपके सामने रखना चाहता हूं जिससे आपको अंदाजा होगा कि ये मामला इतना आसान नहीं है। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि चूंकि जो सीज फायर है वो 21 अप्रैल को ट्यूसडे वो एक्सपायर हो रही है। अब जो उसका टाइम है वो आज अमलन नहीं बनेगा। वो बताया गया है कि बुध का जो टाइम है, यानी कल बुध को शाम वॉशिंगटन टाइम का ये टाइम अकॉर्डिंगली बताया गया है। तो अब देखना ये है कि टाइम उस लिहाज से जब अगर जेडी वेंस आते हैं या मुज़ाकरात शुरू भी होते हैं, तो जिस वक्त सीज फायर ख़त्म होने वाली होगी, मुज़ाकरात जो हैं उस वक्त जो हो रहे होंगे, तो क्या उसको एक्सटेंड किया जाएगा? जिस हवाले से ट्रम्प ने कल ही कह दिया था वेरी हाईली अनलाइकली टू एक्सटेंड, तो क्या वो करेंगे? अब हो गई ये बात। अब आते हैं कि अभी तक ईरान डटा कहाँ हुआ है, ईरान बात क्या कर रहा है, या ईरान निकल क्यों नहीं रहा। एक तो उनकी पार्लियामान के जो स्पीकर हैं बाकर गालिबाफ साहब, जो उनके इस मुज़ाकरात के अमल को लीड भी कर रहे हैं, तो उन्होंने इस हवाले से बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा है कि ईरान को धमकियों के साए में मुज़ाकरात कबूल नहीं है। ये जो ट्रंप साहब साथ-साथ धमकियाँ दे रहे हैं, उन्होंने कहा कि ट्रंप जंग बंदी की खिलाफ वर्जी और नाकाबंदी के जरिए मुज़ाकरात की मेज़ को हथियार डालने की मेज़ में तब्दील करना चाहते हैं या अपनी इश्तियाल अंगेज़ी का जवाब पेश करना चाहते हैं। हमें धमकियों के साए में मुज़ाकरात कबूल नहीं है। और पिछले 2 हफ्ते में हमने मैदाने जंग में नए पत्ते लाने की तैयारी की है। यानी ये 2 हफ्तों के मुतालिक कहा जा रहा था कि अमेरिका टाइम बाय कर रहा है, और यही बात ईरान कह रहा है कि इसको हमें इस नज़र से ना देखा जाए, हमने भी पिछले 2 हफ्तों के दौरान नए पत्ते मैदान के अंदर जो हैं वो उतारे हैं। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि वो धमकियां हैं क्या। वो धमकियां वही हैं उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेकर, जो ईरान के सदर ने कल ये कहा है कि इनका ख्याल ये है कि ये ईरान का सरेंडर चाहते हैं, लेकिन ईरान किसी सूरत भी ताकत के सामने अपने आप को झुकाएगा नहीं। ये पज़ेश्कियान ने रात को बता दिया था, जो मैंने आपके सामने रखा। नंबर 1। नंबर 2, उनके जो पाकिस्तान के अंदर सफ़ीर हैं ईरान के, उन्होंने भी अब से थोड़ी देर पहले एक बाकायदा सोशल मीडिया पोस्ट की है। उन्होंने भी कमोबेश वही बात की है जो बाकर गालिबाफ की है। तो उसमें कंसिस्टेंसी नज़र आ रही है, जिसका मतलब है कि ये मौक़िफ़ ईरान की हुकूमत का या रियासत का यही मौक़िफ़, उसे फ़र्क नहीं पड़ता वो किसी सफ़ीर की तरफ से बात की जाए या वो किसी और पर्सनैलिटी की तरफ से बात की जाए। वो क्या है? उन्होंने कहा कि ईरान किसी धमकी या दबाव में आकर मुज़ाकरात नहीं करेगा। ये ईरान के जो सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम है पाकिस्तान के अंदर, वो लिख रहे हैं। उनका जी, इस हकीकत का आलमी सतह पर एतराफ़ किया गया है कि इस कदर कदीम तहज़ीब रखने वाला मुल्क किसी धमकी या दबाव में आकर मुज़ाकरात नहीं करेगा। ये एक ठोस इस्लामी और मज़हबी उसूल है
کاش امریکہ اسے سمجھ جاتا۔ تو وہ واضح طور پہ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اگر آپ کا خیال ہے کہ آپ ہمیں ڈرا دھمکا لیں گے تو جناب علی ڈرا دھمکا کے آپ کچھ ایسا نہیں کر پائیں گے۔ اب آتے ہیں دوسری طرف جناب ٹرمپ صاحب کے حوالے سے۔ ٹرمپ کی انتظامیہ کے یو ایس آفیشل نے وہاں کا جو میڈیا ایکسیس نیوز ہے اس کے ساتھ بات کی ہے، تو انہوں نے کہا جی ٹرمپ ڈزنٹ وانٹ ٹو فائٹ اینی مور، یعنی ٹرمپ مزید لڑائی نہیں لڑنا چاہتا، بٹ ہی ول اف ہی فیل ہی ہیز ٹو، لیکن اگر اسے لگا کہ نہیں تو پھر وہ لڑائی لڑے گا۔ دیکھیے اگر لڑائی لڑنی ہوتی تو پھر آپ دباؤ اس طرح سے ایران کے اوپر نہ ڈالتے یا دباؤ ڈال کے نہ کہتے کہ آپ ہمارے ساتھ ڈیل کریں۔ اب ٹرمپ رات سے دھڑا دھڑ پوسٹیں کر رہے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں جی ایران کے ساتھ معاہدہ نسبتاً جلدی طے پا جائے گا۔ یوں لگ رہا ہے کہ امریکہ بہت جلدی میں معلوم ہو رہا ہے کہ وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئے، بات چیت کرے، وہاں پر کوئی ایگریمنٹ سائن کرے، اور جیسے ہی ایگریمنٹ سائن کرے گا تو وہ دنیا کو دکھائے کہ دیکھیں ہم نے دباؤ ڈالا اور ایران نے اس دباؤ کے سامنے سرنڈر کر دیا، لیکن ایران جو ہے وہ اس حوالے سے یہ درست نظر نہیں آ رہا۔ ایک بات، دوسرا انہوں نے اپنے جو مخالفین ڈیموکریٹس ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ جو 2015 کا جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن تھا، اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ان کے مطابق وہ بدترین معاہدہ تھا، وہ جوہری ہتھیاروں پر تک پہنچنے کا یقینی راستہ تھا، لیکن جو ہم معاہدہ کریں گے وہ معاہدہ جو ہے وہ بڑا زبردست ہوگا ان کے مطابق۔ اور آج انہوں نے اس سے تھوڑی ایک اور مختلف بات کی، ان کا جو ہم ڈیل کریں گے نا وہ صرف اسرائیل یا مشرق وسطیٰ نہیں بلکہ یورپ، امریکہ، ہر جگہ پرامن، سیکیورٹی اور حفاظت کی جو ہے وہ ضامن ہوگی۔ اب وہ اس کس پیرائے میں بات کر رہے ہیں اس حوالے سے کوئی آئیڈیا نہیں ہے۔ اس ساری صورتحال میں دو خبریں امریکہ سے اور ایک ایران سے۔ امریکہ کا جو میڈیا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جے ڈی وینس آج پاکستان کے لیے روانہ ہو جائیں گے اور بدھ کے روز جو ہے وہ اس بارے میں مذاکرات کے لیے شریک ہوں گے۔ الجزیرہ یہ لکھ رہا ہے کہ اسٹل نو کنفرمیشن فرام ایران آن اسلام آباد ٹاکس، یعنی انہوں نے دروازہ ضرور ابھی تک کھولا ہوا ہے اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو نیول بلاکیڈ ہے یا جو آپ دھمکیاں دے رہے ہیں وہ ہمیں قبول نہیں ہے، اور اس کے ساتھ وہ چیزوں کو آگے لے کر نہیں چل رہے۔ اس کے بعد ایک چیز جو اور بڑی امپورٹنٹ ہے وہ ٹرمپ کا ایک اور بیان سامنے آیا ہے جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ٹرمپ ذرا پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو تو ٹرمپ کہہ رہے تھے کہ نیوکلیئر جو ڈسٹ ہے وہ امریکہ لے جائے گا۔ اب امریکہ کہتا ہے، ایک نیا پوسٹ کیا سوشل میڈیا پہ ٹرمپ نے اور کہا کہ جو آپریشن مڈ نائٹ ہیمر تھا، جو پچھلا آپریشن تھا جو 12 دن کی جنگ تھی، تو اس میں نا ہم نے ان کی جو نیوکلیئر ڈسٹ ہے اس کو مکمل طور پہ اور ٹوٹل اوبلیٹریٹ کر دیا تھا، تو اس کو اب نکالنا بڑا مشکل اور لمبا پروسیس ہے۔ دوسرے لفظوں میں یوں لگ رہا ہے کہ ٹرمپ جو پہلے بات کر رہے تھے نا ہم لے جائیں گے، تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ ذرا مشکل کام ہے، تو دوسرے لفظوں میں شاید کہا جا رہا ہے کہ اب یہ وہ معاملہ نہ ہو۔ اب اس میں ایک چیز بڑی اور امپورٹنٹ ہے، بی بی سی نے کہا کہ اسلام آباد میں مذاکرات کی تیاریاں جاری، لیکن غیر یقینی صورتحال جو ہے وہ برقرار ہے، تو ابھی تک کسی کو کوئی آئیڈیا نہیں ہو رہا۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، انہوں نے جو ان کے جہاز پر قبضہ کیا اس پر ایران کی جانب سے شدید رد عمل آیا تھا، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس دوران یہ کریں، اور یہ تو انہوں نے قزاقی کا لفظ استعمال کیا، پائریسی کا لفظ استعمال کیا۔ تو آج ایران کی جو فارن منسٹری ہے اس نے باقاعدہ طور پہ یو این جو سیکرٹری جنرل ہیں اور انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن جو ہے اس کو ایک کمپلینٹ یا ایک درخواست باضابطہ دی ہے کہ ان کا ایک جو کمرشل جہاز ہے اس کو انہوں نے قبضے میں لیا ہے اور اب اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کو انٹرنیشنل سطح کے اوپر بھی پرسو کر رہے ہیں، اور پہلے بھی جو کچھ ہوتا رہا ہے ایران بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ اقوام متحدہ کو انفارم کر کے جو تمام فارمیلٹیز ہیں وہ پوری کرتے رہے۔ اب ظاہر ہے مذاکرات ہوں گے تو مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر بھی وہ یہ بات کریں گے۔ تو خیر یہ اب تک کی اپڈیٹس ہے جناب، آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔